अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मौलवी ये अपने डॉक्टर सैयद शहाब अहमद साहब, जो कि पीछे भागलपुर वो बिहार के रहने वाले हैं और आजकल ये एडमिंटन कनाडा में होते हैं। आपकी उम्र माशाल्लाह इस वक्त 92 साल है। उन्होंने 88 साल की उम्र में 2 किताबें लिखी हैं, वो बिहार के बुज़ुर्गों के बारे में और असहाब अहमद के बारे में। ये उनकी पहली किताब से मैं ये पढ़ कर सुना रहा हूँ। पहले मैंने मौलवी हसन अली साहब का पढ़ कर सुनाया था, जो कि बिहार के सबसे पहले अहमदी थे, जिनके ज़रिए बिहार में अहमदियत का पौधा लगा। आपने 1896 में बैत की थी। ये उनके भतीजे हैं जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, वो खान बहादुर मौलवी मोहम्मद साहब। अच्छा, अब आपकी जमात अहमदिया वो मद्रास के कामों में दिलचस्पी और खिदमत। जब आप वो मद्रास में पहली बार आए तो इस वक्त मद्रास में कुल 3 आदमी थे। आपने इनसे रब्ता किया और बाकायदा अपने घर में नमाज बाजमात का इंतज़ाम किया। ईदैन और नमाज जुमा शुरू में हमारे घर में होती थी। आप ईदैन और दीगर प्रोग्रामों में बहुत तवाज़ो किया करते थे। इस तरह मेहमानों की बहुत इज़्ज़त और तकरीम किया करते थे। मस्तूरात के लिए लजना की तंजीम कायम की। जब तादाद बढ़ी तो आपको जमात अहमदिया वो मद्रास का सूबाई अमीर मुकर्रर किया गया। आप 1920 से लेकर 1970 तक तकरीबन 50 साल वो मद्रास की जमात के सदर और अमीर रहे। इस जिम्मेदारी को आपने 50 साल तक आसान तौर पर निभाया। जब कभी जमाती कामों में इख्तिलाफ राय होता तो हमेशा बहसीत सदर जमात ओहदादारान से मशवरा करते। तब जमाती काम बहाल हो जाता तो कहते कि खुदा के काम बंदों से नहीं वो रुकते। आपको लोगों ने अहमदी और अव्वल दर्जे का कादियानी करार दिया, मगर कभी किसी ने ये नहीं कहा कि मौलवी साहब ने अपना अहमदी वो होना किसी मुकाम पर छुपाया। आपकी तर्ज ज़िंदगी। आपने ज़िंदगी बहुत सादगी से गुजारी। सर पर तुर्की टोपी वो हुआ करती थी। आप शेरवानी वो ज़ेब तन किए हुए होते थे। नीचे पतलून वो हुआ करता था, जिस पर अक्सर व बेशतर पैबंद लगा वो होता था। किसी ख़ास दफ्तरी मुलाकात में जाना होता तो इस वक्त भी पैबंद लगा लिबास पहनने में कोई और महसूस न करते। जुमा का खुतबा कभी कभी इसी लिबास में दे दिया करते थे। आपने हज़रत हाजी हकीम मौलाना नूरुद्दीन साहब खलीफतुल मसीह अव्वल के हाथ पर बैत की थी। हजूर का दर्स सारे हिंदुस्तान में मशहूर था। एक दफ़ा का वाक़या है कि मोहतरम वालिद साहब कादियान में थे। दर्स लंबा हो गया, आपको शदीद भूख लगने लगी, लेकिन आपने दर्स से उठकर जाना गवारा न किया। इस दौरान में अल्लाह ताला ने आपकी भूख को मिटाने का कशफी तौर पर इंतज़ाम फरमाया और आपकी तबीयत सैर हो गई। मोहतरम वालिद साहब का अपना बयान है कि इस दिन मुझे कामल यकीन हो गया था कि अल्लाह ताला की ज़ात है। आपकी ज़िंदगी का एक और वाक़या खाकसारा बयान करना चाहती है। हिंदुस्तान से आप अपनी अहलिया के साथ कराची आए हुए थे। घर में एक मजलिस में आप अपने हालात ज़िंदगी दोनों बेटियों और दामादों के सामने बयान कर रहे थे। दौरान गुफ्तगू आपने कहा कि हज़रत उमर के दौर खिलाफत में एक सहाबी आपसे मिलने आए और फरमाया कि आप इस्लामी रियासत के फरमा रवां हैं, मुझे भी किसी सूबे का गवर्नर बना दिया जाए। हज़रत उमर ने दरियाफ़्त फरमाया कि क्या आपको कुरान शरीफ का इल्म है? आपको अगर गवर्नर बना दिया जाए
تو آپ قرآن مجید کے احکام اور قوانین کے مطابق فیصلہ جات کرنے ہوں گے۔ اس صحابی نے جواب دیا کہ مجھے قرآن مجید کا اتنا علم نہیں۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ جائیں اور قرآن شریف کا علم حاصل کریں اور پھر مجھ سے ملیں۔ وہ صحابی چلے گئے اور ایک لمبا عرصہ تک واپس نہ آئے۔ پھر اتفاقاً ایک دن ان کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے کہا، لگتا ہے آپ مجھ سے ناراض ہیں جو دوبارہ ملاقات کے لیے تشریف نہ لائے۔ انہوں نے کہا کہ حضور، میں آپ سے بالکل ناراض نہیں، لیکن مجھے قرآن شریف میں ایک آیت نظر آ گئی جس کی وجہ سے میں حضور سے بے نیاز ہو گیا۔ حضرت عمر نے فرمایا، وہ کون سی آیت ہے؟ اس پر انہوں نے مندرجہ ذیل وہ آیت کی تلاوت فرمائی، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ سورۃ الطلاق آیت نمبر 34۔ اگر میرے تلفظ میں غلطی ہے تو معافی چاہتا ہوں۔ اس واقعے کو بیان کر کے ابا جان ہم لوگوں کو سمجھا رہے تھے کہ انسان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے اور اللہ تعالیٰ ایسی جہت سے اس کو رزق عطا فرمائے گا جو اس کو فہم و گمان میں بھی نہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے والد، ہمارے محترم ابا جان پر اپنا فضل فرمائے اور آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب یہ خاصار اس پر ختم کرتا ہے، تو آئندہ مزید میں پھر انشاءاللہ تعالیٰ، بلکہ ان کی ایک بہن کا ذکر رہ گیا، وہ چھوڑا سا ہے، وہ میں مکمل کر لوں تاکہ یہ ختم ہو جائے۔ حضرت حسن علی صاحب کی بہن مکرمہ اچرج جلنساء صاحبہ و اولاد کا ذکر خیر۔ صوبہ بہار کے اولین صحابی حضرت مولوی حسن علی صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی مکرم اقبال علی صاحب نے خاندان کے ذکر کے بعد مناسب ہے کہ آپ کی بہن مکرمہ ارچنا صاحبہ اور آپ کے خاندان کا ذکر کیا جائے۔ آپ کی شادی شاہ وبزل الحسن صاحب ساکن بھاگلپور سے ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان میاں بیوی کو اپنے فضل سے 3 بیٹے اور 1 بیٹی سے نوازا، یعنی حضرت مولوی حسن علی صاحب کے 3 بھانجے اور 1 بھانجی تھی، جن کے اسماء اور مختصر قوائف مندرجہ ذیل ہے۔ نمبر 1، مکرم اختر علی صاحب، آپ کی وفات 22 جنوری 1950 میں ہوئی۔ نمبر 2، مکرم شاہ یوسف صاحب، پیدائش 1896 اور وفات 1970۔ مکرمہ ختیجہ بیگم صاحبہ۔ نمبر 4، مکرم حاجی شاہ نور الحسن صاحب، وفات 11 اگست 1969۔ مکرم مولوی اختر علی صاحب حضرت مولانا حسن علی صاحب کے بھانجا تھے۔ آپ کے بارے میں محترم سمیع اللہ صاحب مبلغ سلسلہ نے ایک مضمون کے آپ کی وفات کے بعد لکھا، وہ قارئین کے افادہ کے لیے درج کیا جاتا ہے۔ یہ پہلے مولوی محمد حسن صاحب کا ذکر آیا تھا نا، وہ آپ کے بھتیجے تھے۔ یہ مولوی اختر علی صاحب ہیں، یہ آپ کے بھانجے تھے۔ تو ان کا جو مضمون ہے میں اگلی قسط میں آپ کو سناتا ہوں، کیونکہ یہ بڑی لمبی ہو جائے گی۔ اچھا، اللہ حافظ۔ خاکسار الحاج ڈاکٹر ملک نسیم اللہ خان، میپل انٹاریو، کینیڈا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔